बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औरतों का एतकाफ़ में बैठने का तरीका क्या है? औरतें एतकाफ़ में कैसे बैठें? औरतों के लिए एतकाफ़ का तरीका क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अल्लाह ताला की रज़ा जोई की खातिर एक दिन का भी एतकाफ़ किया, अल्लाह ताला इसके और दोज़ख के दरमियान ऐसी 3 खंदकें बना देंगे कि हर खंदक का फासला मशरिक़ व मगरिब से ज़्यादा होगा। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, एतकाफ़ का बुनियादी मकसद ये है कि इंसान दुनियावी लज्जतों को कहीं दूर छोड़ कर आ जाए और अपने रब के करीब आ जाए और अपने रब की कुर्बत हासिल कर ले। इसका दूसरा मकसद ये भी है कि अपने रब के साथ अपने ताल्लुक़ को मजबूत कर ले, यानी कि ज़्यादा वक्त इबादत में मशगूल रहे तो इसे इबादत से मोहब्बत हो जाएगी और इसका ईमान मज़ीद मजबूत हो जाएगा। ना सिर्फ इन 10 दिनों में ही इबादत में मशगूल रहेगा, बल्कि इसका ईमान इतना बढ़ जाएगा, इतना मजबूत हो जाएगा कि वो आगे भी अपनी ज़िंदगी में इन इबादत को साथ साथ लेकर चलेगा। अपने जहन में ये बात रखनी है कि एतकाफ़ के दौरान आपने कम से कम सोना है, कम से कम गुफ्तगू में मशगूल रहना है और ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में मशगूल रहना है, ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र और दुआओं में मशगूल रहना है। अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआएं ज़रूर कीजिएगा। इसीलिए तो कहा जाता है कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआएं कबूल हों, तो आपको चाहिए कि आप दूसरों के लिए दुआएं मांगना शुरू करें। आपकी दुआएं खुद ब खुद कबूल होना शुरू हो जाएंगी। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, एतकाफ़ के लिए कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं? सबसे पहले आपने अपने साथ कुरान पाक को रखना है। इसके अलावा हदीस की बुक्स, तफसीर की बुक्स, तजवीद से मुतल्लिक़ मटीरियल, कापी, पेंसिल साथ रखें ताकि अगर आपको कोई ऐसी मालूमात मिलती हैं तो आप इसे नोट कर लें। इसके अलावा अपने साथ कपड़े रखने हैं और खाने पीने का सामान, सहरो अफ्तार के लिए तकिया, कंबल वगैरह भी रख लेना है। इसके अलावा दुआओं या जिक्र की कोई किताब हो तो इसे भी साथ रख लें। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, आज की इस वीडियो में हम आपको औरतों के एतकाफ़ के मुतल्लिक तमाम मालूमात शेयर करेंगे। मुसलमान रमज़ान अल मुबारक के आखिरी 10 शब रोज़ मस्जिद में गुजारते हैं, ये जानने के लिए कि कौन सी रात लैलतुल क़द्र की है। इसी को एतकाफ़ कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान अल मुबारक के आखिरी 10 रोज़ एतकाफ़ फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अमल वसाल तक जारी रखा। एतकाफ़ अदा करने के लिए सबसे पहली शर्त मुसलमान होना ज़रूरी है। अगर तो कोई शख्स मुसलमान नहीं है तो वो एतकाफ़ अदा नहीं कर सकता। इसके अलावा छोटी उम्र के बच्चों को भी एतकाफ़ अदा नहीं करवाना चाहिए। खासकर वो बच्चे जो खुद खा पी नहीं सकते, पहन नहीं सकते, उन बच्चों को एतकाफ़ अदा नहीं करवाना चाहिए। 7 साल से ऊपर के बच्चे एतकाफ़ अदा कर सकते हैं और 9 साल से ऊपर की बच्चियां एतकाफ़ अदा कर सकती हैं। एतकाफ़ के लिए दूसरी शर्त यह है कि इंसान ज़हनी तौर पर भी मजबूत हो। ऐसा ना हो कि इंसान एतकाफ़ के दौरान पागलों जैसी हरकतें करे और अपने एतकाफ़ को सही तरीके से अदा ना कर पाए। एतकाफ़ के लिए तीसरी शर्त नीयत है। आपकी नीयत यही होनी चाहिए कि आप जो एतकाफ़ अदा करने जा रहे हो ये सिर्फ अल्लाह ताला के लिए है, ना कि लोगों को दिखाने के लिए। अगर आपकी नीयत ही गलत होगी तो आपका एतकाफ़ अदा नहीं होगा। एतकाफ़ के लिए चौथी शर्त है इजाज़त लेना। इजाज़त किससे लेनी है? इजाज़त आपने अपने वालिदैन से लेनी है और अगर कोई शादीशुदा औरत है तो इसे इजाज़त अपने शौहर से लेनी पड़ेगी। एतकाफ़ के लिए पांचवी शर्त यह है कि एतकाफ़ को मस्जिद में अदा करना चाहिए, लेकिन कुछ उलमा इस बात पर इत्तफ़ाक़ करते हैं कि एतकाफ़ घर में भी अदा किया जा सकता है, लेकिन घर में एतकाफ़ सिर्फ औरतें ही अदा कर सकती हैं। एतकाफ़ के लिए छठी शर्त यह है कि आपने एतकाफ़ के दौरान वज़ू की हालत में रहना है। अगर किसी भी वजह के बाइस आपका वज़ू टूट गया है तो आपको फौरी तौर पर दोबारा से वज़ू करना पड़ेगा और अपने एतकाफ़ को जारी रखना होगा। एतकाफ़ के लिए 7वीं शर्त है रोज़ा रखना। एतकाफ़ के दौरान आपके लिए रोज़ा रखना भी ज़रूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा एतकाफ़ के दौरान रोज़ा रखते थे, लेकिन अगर किसी बीमारी या शरई उज़र के बाइस आप रोज़ा नहीं रख पा रहे तो फिर आप एतकाफ़ कर सकते हैं। एतकाफ़ के दौरान आप किसी बीमार शख्स की अयादत के लिए नहीं जा सकते। एतकाफ़ के दौरान आप किसी फोतगी पर भी नहीं जा सकते।
اعتکاف کے دوران میاں بیوی اپنے تعلقات نہیں رکھ سکتے۔ اعتکاف کے دوران غیر ضروری کام کے لیے آپ اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتے۔ اعتکاف کے دوران کیا کرنا چاہیے جس سے اعتکاف مکمل اور کامل ہو جاتا ہے؟ سیکھنا اور سکھانا۔ اعتکاف کے دوران آپ غیر ضروری بات نہیں کر سکتے، لیکن اعتکاف کے دوران آپ ایک دوسرے کو قرآن پاک، حدیث وغیرہ سیکھیں گے، سکھائیں گے تو یہ بہت ہی اچھا عمل ہوگا۔ اعتکاف کے دوران آپ نے بہت سی دعائیں مانگنی ہیں اور دعاؤں کو یاد بھی کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ ذکر کرنا۔ اعتکاف کے دوران آپ بہت سا وقت اللہ کے ذکر میں مشغول رہ سکتے ہیں۔ اللہ کو یاد کرنے سے ہی تقوی کا معیار اور لیول بڑھتا ہے، اس لیے اپنے رب کو ہمیشہ یاد کیا کریں۔ قرآن پاک پڑھنا۔ اعتکاف کے دوران قرآن کو پڑھیں، بلکہ قرآن پاک کو تفسیر کے ساتھ پڑھیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ کے ساتھ قرآن کیا بات کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ کوشش کریں کہ آپ قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ ادا کریں۔ اعتکاف کے دوران آپ نے پنجگانہ نماز پڑھنی ہے۔ اگر آپ مسجد میں اعتکاف ادا کر رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کر پائیں۔ اگر آپ گھر میں اعتکاف ادا کر رہے ہیں، یہ مسجد میں 5 وقت کی نماز آپ نے ہر حال میں ادا کرنی ہے۔ نماز تراویح عشاء کی نماز کے بعد ادا کی جاتی ہے، جو آپ نے ہر صورت ادا کرنی ہے۔ نفلی عبادات۔ اعتکاف کے دوران آپ کو بہت سا وقت ملتا ہے کہ آپ نفلی عبادات ادا کر سکیں۔ اس کے علاوہ آپ حدیث کی کتابیں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ یہ بھی جان سکتے ہیں کہ آپ قرآن و حدیث کو اپنی زندگی میں کیسے فعال کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین و سامعین، اب ہم آپ کے ساتھ وہ چیزیں شیئر کرنے لگے ہیں جن سے اعتکاف ختم ہو جاتا ہے۔ غلط نیت، یعنی کہ آپ کی غلط نیت آپ کے اعتکاف کو ختم کر سکتی ہے، کیونکہ اعتکاف صرف اللہ کی ذات کے لیے ہے۔ اگر آپ دوست، احباب یا عزیز و اقارب کو دکھانے کے لیے اعتکاف ادا کر رہے ہیں تو آپ کا اعتکاف ادا نہیں ہوگا۔ مسجد میں رہنا۔ جب آپ اعتکاف کی جگہ میں داخل ہو جائیں گے، اس کے بعد آپ مسجد یا اعتکاف کی جگہ کو غیر ضروری کام کے لیے چھوڑتے ہیں تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ نے غیر ضروری کام کے لیے اپنی اعتکاف کی جگہ کو نہیں چھوڑنا۔ بہت ضروری کام کے لیے آپ اپنی اعتکاف کی جگہ کو چھوڑ بھی سکتے ہیں اور مسجد سے باہر بھی جا سکتے ہیں۔ اگر کسی خاتون کا اعتکاف کے دوران حیض یا مینسز شروع ہو جاتے ہیں تو اس کو خاموشی کے ساتھ اپنی اعتکاف کی جگہ کو چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ اس سے آپ کا اعتکاف ختم ہو جاتا ہے۔ اعتکاف میں کسی مخصوص چیز کا استعمال۔ اعتکاف کے دوران کسی ایسی چیز کا استعمال جس سے عارضی یا مکمل طور پر ذہنی توازن کھو بیٹھے، اس سے بھی اعتکاف ختم ہو جاتا ہے۔ اعتکاف کے دوران ایسی اشیاء کا استعمال نہیں کرنا جن سے غنودگی یا نیند آنے کا خطرہ ہو۔ بیمار ہو جانا۔ اعتکاف کے دوران اگر کوئی شخص بیمار پڑ جائے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنا اعتکاف ختم کر دے، کیونکہ اب اس کا اعتکاف باقی نہیں رہا، اس لیے اسے اپنا اعتکاف ختم کر کے اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے۔ اعتکاف ختم ہو جانا۔ اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے تو وہ اسلام سے بھی خارج ہو جائے گا اور اس کا اعتکاف بھی ختم ہو جائے گا۔ اب اسے چاہیے کہ اپنے اعتکاف کی جگہ کو چھوڑ دے۔ دنیاوی معاملات ڈسکس کرنا۔ اعتکاف کے دوران دنیاوی معاملات پر بات کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے، جیسا کہ سیاست۔ اگر آپ ایسے معاملات کو اعتکاف کے دوران ڈسکس کریں گے تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ گناہ کرنا۔ اگر آپ اعتکاف کے دوران کوئی چھوٹا یا بڑا گناہ کریں گے تو اس سے آپ کا اعتکاف ختم ہو جائے گا، اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اعتکاف کے دوران بھی اور اعتکاف کے بعد بھی آپ گناہوں سے دور رہیں۔ کاروباری معاملات۔ اگر اعتکاف کے دوران آپ کاروباری معاملات پر بات نہیں کرنی اور ان پر توجہ نہیں دینی، بلکہ اعتکاف کے دوران آپ نے پورا فوکس اپنا اللہ جل شانہ کی جانب رکھنا ہے اور زیادہ سے زیادہ عبادات میں مشغول رہنا ہے۔